अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि मुस्लिम लीग नून की साख सबसे ज्यादा मुतासर हो रही है, तो इसके लिए नवाज शरीफ को वापस लाने की भरपूर तैयारियां जारी हैं और ये समझा जा रहा है कि इमरान खान का मुकाबला नवाज शरीफ ही कर सकते हैं। इस हवाले से नवाज शरीफ को दरपेश कानूनी मसाइल दूर करने के लिए महंगे वकीलों की खिदमात भी हासिल कर ली गई कि बड़े मियाँ साहब के आने से पहले तमाम रास्ते साफ हों, नवाज शरीफ वापस आएं और सियासत में भरपूर एंट्री दें। और साथ ही मुस्लिम लीग के रहनुमा ने एक बार फिर नैब के इदारे को ही सिरे से खत्म करने का मुतालबा दोहरा दिया, यानी किस्सा ही मुका दो, खत्म कर दो, फिनिश कर दो। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि एहतसाब का नाम नेहाद सिलसिला चल रहा है और ये सिलसिला सिर्फ सियासतदानों को बदनाम करने के लिए, मुल्क की बका के लिए नैब के इदारे को खत्म होना चाहिए। शाहिद खाकान अब्बासी के अल्फाज का चुनाव गलत कर गए। ये मुल्क की बका को नहीं बल्कि करप्ट सियासतदानों की बका को नैब से खतरा है। या फिर शायद वो ठीक ही कह रहे हैं कि मुल्क और इसके तमाम रिसोर्सेज और दौलत तो है ही इन्हीं की मलकियत और अवाम तो इसमें फालतू है, अवाम का कोई मकसद नहीं, अवाम मुझे नजर नहीं आती, इस जमहूर में तो अवाम का लेना देना है नहीं, और है तो 1% अशराफिया का मुल्क। तो बात तो शाहिद खाकान अब्बासी गलत नहीं कर रहे, सिर्फ इन्हें असम्बलियों तक पहुंचाने का एक जरिया होती है। वो कौन है? अवाम। अवाम आपको सिर्फ असम्बलियों तक दे जाती है, आपको ट्रक भर के लेके जाते हैं, वापसी पे आप इनका ट्रक भी खींच लेते हैं, आप इनको जो है वो घर भी जाने नहीं देते। वो आने वक्त तक के लिए 500 रुपए भी देना पड़ता है, 200 भी देना पड़ता है, खंबे भी लगाते हैं, जाते वक्त इनका ट्रक खींच लेते हैं। यही है आपका तरीकाकार। और अवाम क्या है, जमहूर क्या है, पूछते जाइए, मैं बताता जाऊंगा असम्बलियों तक पहुंचने का रास्ता। अब वहां जो मर्जी करें, इन्हें कोई पूछने वाला नहीं होता, कोई इन पर सवाल उठाने वाला नहीं होता। अब तो खुद अशराफिया के नुमाइंदे भी पाकिस्तान को 1% रिपब्लिक कहते नजर आ रहे हैं। व्हाट अ ट्रेमेंडस कॉल बाय द पीपल। क्या बात, इन्हीं के लोगों से, इन्हीं की तरफ से यही बात हो गई, यानी फिरौन के लोगों की तरफ से फिरौन को फिरौन कहा जाने लग गया, यानी कहा जाने लग गया हम भी फिरौन हैं और हम ये समझते हैं कि हम गलत कर रहे हैं। यही दिन देखना था। ये बात कब तक आप आवाम से छुपाएंगे? तो अवाम क्यों खड़ी नहीं हो रही? अवाम किधर है? अवाम अपने अपने सिर्फ सेल्स पर लगी है। कहां पे कट मिलता है, कहां पे सेल होती है, कहां पे ब्लैक फ्राइडे है, कहां पर सस्ती चीजें मिल रही हैं, हर कोई अपने अपने कामों पे लगा है और वो गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। अब ये इनके जमीर जाग गए हैं। ये तो उनके जो अशराफिया है जो कि मिनिस्टर बनती है, यही अमीर होते हैं, यही सेठ के बच्चे हैं, यही इनका निज़ाम है, यही इन्हीं के फ्रूट फार्म्स हैं, इन्हीं के जो कॉर्पोरेशंस हैं, इन्हीं के बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, यही सब कुछ हासिल करते हैं। अब इनका कैसे जमीर जाग गया? ये जमीर नहीं जागा, ये या ये जमीर जागा या फिर ये सस्ती शोहरत और पब्लिसिटी स्टंट। मगर है तो ये हकीकत, और हकीकत ये है कि मुल्क में इक्तदार और दौलत तो 1% के कंट्रोल में ही है और ये प्यारी जमहूरियत की मेहरबानी से है जिसकी ये सियासतदान ढोल बजाते हैं। ये अलग बात है कि जमहूर गुर्बत, महंगाई, जहालत की चक्की में पिसती चली जा रही और अशराफिया की दौलत कई गुना बढ़ती जा रही। और अब कहा जा रहा है कि नैब के इदारे को ही जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया जाए। भाई क्यों इन पर आंख नजर रखी जाए? पर जब आपने हरकतें ही सारी इस तरह की करनी और आपको उठाने वाला कोई नहीं, तो कैमरा क्यों लगाया हुआ है? चोर भी आप, पकड़ने वाले भी आप, तो फिर नैब का इदारा बनाकर इतने सारी फटीक काटने की जरूरत? नैब के इदारे को खत्म करने का मुतालबा है कि ना रहे बांस ना बजे बांसुरी, यानी फिर ना किसी सियासतदान या किसी अफसर या अशराफिया पर करप्शन का केस बनेगा और ना ही कानून से डरेगा। और दूसरी तरफ इमरान खान को केसेस में फंसाने की भरपूर कोशिश की जा रही है और इमरान खान के जेल जाने की पेशन गोई की जा रही है। और बहुत जल्द, यानी ऐसी पेशन गोइयां जो कि सिर्फ और सिर्फ वो लोग हैं जो कि पेशन गोई भी प्लान कर लेते हैं कि किस तरीके से ये होना है, यानी ये पेशन गोई नहीं होती, ये प्लानिंग होती है। अगर इमरान खान की तोशाखाना केस में नाअहली हो जाती है या इन्हें सजा हो जाती है तो इससे सियासी खला तो पैदा होगा, लेकिन क्या नवाज शरीफ और जरदारी इस खला को पुर कर सकेंगे? तो बज़ाहिर इसके इम्कानात नजर नहीं आते, बल्कि अगर इमरान खान को टेक्निकल नॉकआउट करने से सिस्टम को मजीद नुकसान पहुंच सकता है। इसकी बड़ी वजह यह है कि इमरान खान के साथ अवाम की बड़ी तादाद है और ये PDM अपनी परफॉर्मेंस की वजह से खुद भी अपने साथ खड़ी दिखाई नहीं देती। यानी आप ये देखें कि इधर बात हो रही है कि रूस के तेल पर कहां कीड़े निकाल दिए, रूस के तेल के ऊपर, अभी उसी रूस के तेल के ऊपर जिसकी कंफर्मेशन नहीं आई, कोई रिपोर्ट नहीं आई, कोई मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग नहीं, तो आपने नारा बुलंद कर दिया कि जी गैस पाइपलाइन भी आ रही है और फलाम भी आ रही है। ये वही बातें हैं। फिर इसी तरीके से आपके पास बहुत सारी चीजें पलट जाने को नहीं है। किसी ने उनसे पूछा
کہ اب علیم خان آپ ون ورڈ میں کیا کہہ سکتے ہیں؟ تارڑ صاحب سے پوچھا کہ آپ علیم خان کو کیا کہیں گے؟ کرپٹ ہے کہ نہیں ہے؟ انہوں نے کہا جی اس وقت نہیں تھا، اس وقت تھا اب نہیں ہے۔ جہانگیر صاحب سے پوچھا تو انہوں نے جہانگیر ترین کے بارے میں بھی یہی کہا تھا جی اس وقت تھا اب نہیں ہے۔ اس کو کہتے ہیں جمہوریت۔ یہ عوام ہے، یہ سن رہی ہے، یہ سمجھ رہی ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ آپ کی بات نہیں کر رہی ہے، اشرافیہ کی بات زبان بول رہی ہے۔ آپ کے ساتھ ہو جو تو ٹھیک، پوتر ہو گئے، اور اگر آپ کے ساتھ نہیں تو گنگا جو ہے وہ میلی ہو گئی۔ مگر پی ڈی ایم کو پرفارمنس سے زیادہ اقتدار بچانے کی پرواہ ہے۔ اب یہ سارا معاملہ سب کا سب اقتدار پر ہے، اور یہ بھی خبریں ہیں کہ اندر کھاتے پی ٹی آئی سے ملاقاتیں اور مذاکرات ہو رہے ہیں، اور اس بات کا بھی امکان ہے کہ کوئی درمیانی راستہ اگر نکل آیا تو پی ٹی آئی قومی اسمبلی میں بھی واپس بیٹھی دکھائی دے گی۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری، آئی ڈونٹ نو ہی از اے رہنما، بیرا روی کے شکار رہنما فواد چودھری نے ایک ٹی وی پروگرام میں پارلیمنٹ میں واپس جانے کی آپشن کو رد نہیں کیا۔ بیرا روی یہ وہی ہیں، یہ وہی والے لوگ، چند ان لوگوں میں سے۔ کہا کہ انتخابی اصلاحات کے یہ ہمیں پارلیمنٹ میں جانے سے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ حکومت جلد انتخابات پر آمادگی ظاہر کرے، اس کے بعد باقی باتیں ہوں گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ 15 سے 20 دسمبر کے درمیان پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی۔ یہ وہ اشارے ہیں کہ نہ صرف پی ڈی ایم بلکہ پی ٹی آئی بھی یہ چاہتی ہے کہ اسمبلیاں نہ توڑیں، اور اس حوالے سے چودھری پرویز الہی سب سے زیادہ چاہتے ہیں کہ اسمبلیاں نہ ٹوٹیں۔ جیسے وہ انہوں نے کہا کہ 1 منٹ بھی نہیں لگاؤں گا، 1 سیکنڈ نہیں لگاؤں گا، اسمبلیاں تحلیل کر دوں گا، لیکن 4 مہینے تک مجھے یہ ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ اندروں بیچارے ہیں سکی پہ یہ۔ اچھا، اسمبلیوں کو تحلیل کرنے کا معاملے کو طول دینے کا کہا، اگرچہ بظاہر مونس اور پرویز الہی کہتے نظر آتے ہیں کہ حکومت عمران خان کے امانت ہے، وہ کہیں گے تو اسمبلی توڑ دیں گے، مگر چودھری پرویز الہی چاہتے ہیں کہ پنجاب کا اقتدار جتنا لمبا چلتا ہے چل جائے، اور انہیں 4 سال تک پنجاب کا اقتدار عثمان بزدار کو ملنے کا بھی دکھ ہے۔ اور اس کا اظہار انہوں نے ایک ٹی وی انٹرویو میں بھی کیا، اور پنجاب اسمبلی ٹوٹنے کے حوالے سے انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ مارچ تک پنجاب اسمبلی نہیں توڑیں گے، پی ٹی آئی کو کچھ لکھ کر نہیں دیا۔ چودھری پرویز الہی نے کہا کہ عمران خان صاحب کو زبان دی ہوئی ہے، کچھ لکھ کر نہیں دیا، جب کہیں گے اسمبلیاں توڑ دیں گے۔ یعنی گجرات کے چودھریوں نے واضح کر دیا کہ اسمبلیاں ٹوٹ رہی ہیں اور نہ الیکشن جلد ہوتے نظر آ رہے ہیں، تو پھر ہونے کیا جا رہا ہے؟ بہت بڑا سوال ہے۔ چودھری پرویز الہی کے اس بیان سے پی ڈی ایم کو کچھ آکسیجن مل گئی، اور وہ پنجاب میں ان ہاؤس تبدیلی کو بھی زیر غور لانے کے لیے کوششیں کرتے دکھائی دے رہے۔ اب اندر کھاتے مذاکرات کا اگر کوئی نتیجہ نکل آتا ہے، اور اگر پی ڈی ایم حکومت الیکشن کی کوئی درمیانی تاریخ دینے پر راضی ہو جاتی ہے، تو بقول فواد چودھری تحریک انصاف واپس پارلیمنٹ میں بیٹھی نظر آئے گی۔ وارے فواد چودھری۔ لیکن اگر ایسا ہوتا ہے تو عوام کی نظر میں اسے پی ڈی ایم کی جیت اور پی ٹی آئی کا پارلیمنٹ میں بطور اپوزیشن واپس جانا ان کے ہار تصور کیا جائے گا، اور یہ عمران خان کی مقبولیت کو بھی دھچکا دے سکتی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان کا کیا فیصلہ ہے، وہ کیا فیصلہ کرتے ہیں، اسمبلیاں تحلیل کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں یا پھر پارلیمنٹ میں واپس جا کر الیکٹورل اصلاحات کرتے ہیں۔ یہ سب کچھ 15 دسمبر تک واضح ہو جائے گا۔